ग़ज़ल व ग़ज़लात की किताब 6 बाब उसकी 10वीं आयत, और फिर इसका 3रा बाब उसकी 6 आयत, और उसके लिए रेफरेंस जो है उसके बाद मत्ती की इंजील 2रा बाब उसकी 9वीं आयत। ग़ज़ल व ग़ज़लात 6 बाब और उसकी 10वीं आयत के अंदर लिखा है, ये कौन है जिसका ज़हूर सुबह की मानद है, जो हुस्न में महताब, नूर में आफताब और इल्मदार लश्कर की मानद महीब है। और 3रा बाब ग़ज़ल व ग़ज़लात 3रा बाब उसकी 6वीं आयत, ये कौन है जो मूर और लबान से और सुदागरों के तमाम अतरों से मुअत्तर होकर बियाबान से धुएं के सतून की मानद चला आता है। और मत्ती की इंजील के अंदर लिखा है, वो सितारे को देखकर नहायत खुश हुए और उस घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी मां मरियम के पास देखा और उसके आगे गिरकर सजदा किया और अपने डिब्बे खोलकर सोना मुर्लबान उसे नजर किया। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। जवाब बोले आमीन। शुक्रिया सर, बैठ जाए। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। आइए मेरे साथ मिलकर खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। आंखें बंद कीजिए। आप यहाँ पर यीशु की प्रस्तुत करने के लिए आए हैं क्योंकि वही प्रस्तुत के लायक है। जिन्होंने प्रस्तुत करनी होती है उन्होंने गिफ्ट उठाए होते हैं। आमीन। मजूसी खुदा की हजूरी में आए, क्राइस्ट के पास आए और उन्होंने खुदावंद की वर्शिप की और उन्होंने अपने जो थे इनामात, गिफ्ट क्राइस्ट के लिए खोल दिए, दे दिए उसे। इसलिए खुदावंद के घर में आना है तो गिफ्ट के साथ, वर्शिप के साथ, प्रस्तुत के साथ, थैंक्स गिविंग के साथ, शुक्रगुजारियों के साथ हमें खुदावंद की हजूरी में आना है क्योंकि वही अजीम बादशाह दुनिया के अंदर आया है जो कायनात का बादशाह है और उसने इंसानी जिस्म लेकर हमारे लिए निजात को मुहैया किया। आमीन। आइए आंखें बंद कीजिए, छोटी सी दुआ करेंगे। मेरे साथ मिलकर गाइए। बिन तेरे नासरी जिंदगी कुछ नहीं, कहिए बिन तेरे नासरी जिंदगी कुछ नहीं। चांद बेनूर है, चांद बेनूर है, चांदनी कुछ नहीं, बिन तेरे नासरी जिंदगी कुछ नहीं, बिन तेरे नासरी जिंदगी कुछ नहीं। बंदगी कुछ नहीं, जिंदगी कुछ नहीं। आसमानी बाप तेरा शुक्र करते हैं खुदावंदा, तेरे बगैर हम कुछ नहीं है खुदावंदा, ये सच बात है। तूने हमें जिंदगी दी है, तूने हमें निजात दी है, तूने हमें हयात दी है, हमेशा की जिंदगी के अंदर दाखिल कर दिया है दुनिया में पैदा होकर। खुदावंदा मैं तेरा शुक्र करता हूँ यीशु मसीह के नाम में। आसमानी बाप अपने खादम को ले, उसके मुंह के अंदर अपने कलाम को रख दे। जो बातें आज की जाएं यीशु जी, लोग शादमानी हक को हासिल करें, जिंदगी हासिल करें। रूह कुद्दूस तू आ, हमें गाइड कर, सिखा, हम सीखना चाहते हैं। तेरे कलाम के भूखे प्यास से तेरे तालब है खुदा, तू फरमा अपने लोगों से क्या फरमाना चाहता है यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया, हालेलुया। आइए खुदावंद के जलाल की जोर से तालीम दें। प्रेज़ गॉड। मेरा जो आज का सब्जेक्ट है खुदावंद के कलाम में यहाँ पर लिखा है, ये कौन है जिसका ज़हूर सुबह की मानद है, जो हुस्न में महताब, नूर में आफताब, इल्मदार लश्कर की मानद महीब है। मेरा जो आज का सब्जेक्ट है ये सुबह है। सुबह यानी डॉन इंग्लिश में से कहते हैं। सुबह क्राइस्ट यीशु मसीह के बारे में कहा है वो सुबह की मानद है। आमीन। यानी वो डॉन है,
डॉन कहते हैं कि जब अंधेरा होता है और सुबह सूरज की पहली किरण जब जमीन पर पड़ती है उसे कहते हैं डॉन कहते हैं। तो यहां पर गज़ल गुज़रात की किताब के अंदर खुदा का बंदा कहता है, राइटर लिखने वाला कहता है वो सुबह की मानत है। आइए उसके लिए जोरदार तालियां बजाएं। यानी उसी से सुबह होती है, उसी से दिन निकलता है, उसी से दिन की इब्तिदा होती है। स्टार्ट दिन जो है वो क्राइस्ट ही से होता है। आमीन। इसलिए लिखा है कि वो अंधेरे में चमका, लिखा है दुनिया के अंदर तरीकी छाई हुई थी, ये जगह तरीकी ने ली हुई थी। लिखा है अंधेरे के अंदर नूर चमका है। आमीन। वो शुभ है, रोशन है, सितारा है, शुभ की इबादत है, वो हमारा डॉन है। आमीन। तो ये सुलेमान यहां पर कहता है। और फिर सुलेमान की जो मलका थी, उसकी जो लवर थी शलूमियत, गज़ल गुज़रात की किताब के अंदर लिखा है, वो कहती है कि वो सुख की मानत है। आमीन। सुलेमान को क्राइस्ट से तशबीह दिया गया है और शलूमियत को कलीसिया से। तो यीशु मसीह कलीसिया कहे कि अब यीशु मसीह हमारा शुभ है, हमारी शुभ है। और लिखा है कि वो नूर में आफताब है। आमीन। यानी वो नूर में आफताब है। तो भाइयों बहनों, शुभ का आगाज होता है जब फूटती है शुभ को, जब अंधेरा ही होता है। शुभ को जब पहली किरण जमीन पर पड़ती फूटती है तो लिखा है वो क्राइस्ट है। आमीन। वो नूर, वो डॉन, वो शुभ क्राइस्ट है, खुदा का बेटा यीशु मसीह है, जो दुनिया के अंदर नूर बन के आया है, जो दुनिया के अंदर शुभ हुई है, अंधेरा भागा है। आमीन। तो भैया बहनों, खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है कि तरीकी ने जगह ली हुई थी। और तरीकी कैसे दुनिया के अंदर आई? क्योंकि शैतान लूसीफर जो था, लिखा है उसने आसमान पर गुनाह किया और उसकी पोशाक जो थी शैतान की, इब्लीस की, लूसीफर के बारे में लिखा है उसकी पोशाक लिखा है कि पत्थरों से बनाई गई थी। कीमती पत्थर, नगीना बत्ती उसकी पोशाक के अंदर थी और सोना मरा हुआ था। और जब खुदा का जलाल उस पर पड़ता था, यानी वो खुदा के तख्त के सामने साया अफगान फरिश्ता था, जब खुदा का जो था नूर उस पर पड़ता तो लिखा वो जगमग करता था। और वो कहने लगा मैं दुनिया का नूर हूं। वो समझने लगा, सितारा अपने आप को समझने लगा रोशनी देने वाला, जो तरीकी में चमकता है। यही वजह है कि उसने खुदा के सामने बगावत की। उसने कहा खुदा तेरा तख्त यहां पर है, लेकिन मैं तेरा तख्त तो यहां पर है, मैं अपना तख्त तुझसे भी ऊपर ले जाऊंगा। खुदा ने लिखा उससे बुलंदियों से जमीन पर पटक दिया और तरीकी के अंदर उसे धकेल दिया। जो दुनिया के अंदर गुनाह बखू के अंदर आया और तरीकी दुनिया के अंदर जो थी फैल गई। लिखे वीरान जगह हो गई, तरीकी दुनिया के अंदर आ गया। खुदा ने हर चीज को तबाह कर दिया और तरीक संसार बियाबान हो गया। और लिखा जब खुदा ने आदम और हवा को बनाना था, इंसान को बनाना था, तो फिर लिखा सबसे पहले खुदा ने लिखा दुनिया से तरीकी को खत्म किया। आमीन। रोशनी को पैदा किया। लिखा इब्तिदा के अंदर लिखा खुदा का रूप पानियों पर जुम्बश करता था दुनिया, और दुनिया के ऊपर तरीकी छाई हुई थी, अंधेरा ही अंधेरा था। खुदा ने लिखा रोशनी को पैदा किया। आमीन। भाइयों, यीशु मसीह दुनिया के अंदर पैदा हुआ। क्राइस्ट खुदा का बेटा दुनिया में पैदा हुआ। वो अज़ल से क्रिएट है, खुदा अज़ल से मौजूद है, खुदा का बेटा अज़ल से मौजूद है। सिर्फ वो उसने दुनिया के अंदर जिस्म मरियम से लिया है। आमीन। मरियम से पैदा नहीं हुआ, वो अज़ल से क्रिएट पैदा हुआ है, अज़ल से है, मगर जिस्म मरियम से लिया।
یہ جسم لیا گیا ہے وہ تو ازل سے ہے، خدا کا بیٹا یسوع مسیح، آمین۔ اس لیے بھائی بہنوں وہ ازل سے کریٹ ہے، ازل سے موجود ہے، وہ پہلے سے ہی موجود تھا، اور لکھا زمین پر وہ اس نے جسم مریم سے دیا، آمین۔ اس لیے بھائی بہنوں وہ ڈان ہے، صبح اس سے ہوتی ہے، وہ روشنی ہے، نور ہے۔ خدا کا بندہ داؤد اس قدر اس بات کو سمجھ گیا تھا، داؤد کہتا ہے خداوند میری روشنی ہے، آمین۔ وہ خداوند کے لیے جو لفظ استعمال کرتا ہے، کہتا ہے خداوند میری روشنی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جب روشنی میری زندگی کے اندر ہے، وہ کلام کو بھی روشنی ہی میں لیتا ہے، کیونکہ خدا کا بیٹا کلام ہے، کلام خدا ہے۔ لکھا ابتدا کے اندر کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، وہی مجسم ہو کر دنیا کے اندر آیا، آمین۔ اور لکھا دنیا نے اسے دیکھا، آمین، ایسا دیکھا یعنی خدا کے بیٹے کا اکلوتے کا جلال دیکھا، آمین۔ اس لیے بھائی بہنوں کیونکہ دنیا کے اندر یسوع مسیح نور بن کر آیا ہے، اور لکھا تاریکی چھائی ہوئی تھی دنیا کے اندر، تاریکی یعنی گناہ، اور داؤد کہتا ہے کہ خداوند میری روشنی ہے۔ بے شک وہ خداوند کو روشنی مانتا ہے، تاریکی نے اس کی زندگی کے اندر جگہ لی، گناہ اس سے ہوا، اس نے بدکاری کی، مگر لکھا کیونکہ خدا کا بندہ تھا، خدا سے محبت کرنے والا تھا، تاریکی کے اندر نہیں رہ سکتا تھا، نور میں چلنے والا تھا، خدا کو اپنا نور مانتا تھا، اور خدا کو جانتا تھا کہ خدا میری روشنی ہے، نور ہے۔ اس لیے تاریکی سے وہ نکل گیا، اور لکھا اس نے کہا کہ میرے چوگرد 10,000 بھی آ جائیں، لکھا وہ ٹھوکر کھا کر گر پڑے، میرا دشمن مجھ پر چڑھائی کرنے کے لیے آیا، داؤد کہتا ہے کہ وہ ٹھوکر کھا کر کیا ہوا، گر پڑے، آمین، کیونکہ انہیں اندھیرا نظر آیا۔ اندھیرے کے اندر بھی خدا کا بندہ داؤد روح قدس کی معموری میں خدا کو روشنی جانتا تھا، نکل جاتا تھا، دشمن ٹھوکر کھا کر گر جاتا تھا، کیونکہ اندھیرا دنیا کے اندر تاریکی ہے، اور وہ اپنے اندر محسوس کرتا ہے کہ خدا میری روشنی ہے۔ داؤد نے کہا خداوند تو میری روشنی ہے، تو نور ہے، اور خدا کا بندہ ملاکی نبی کہتا ہے وہ نور میں آفتاب ہے۔ آئیے خداوند کے جلال کے لیے زوردار تعریف کریں۔ لہذا بھائیو بہنوں وہ نور میں آفتاب ہے، اور خداوند کے کلام انجیلوں کے اندر لکھا ہے کہ نور تاریکی کے اندر چمکا ہے، نور تاریکی کے اندر چمکا ہے، اور پالوس رسول بھی یہی بات کہتا ہے۔ پالوس رسول جب مسیحوں کو قتل کرتا تھا، ظلم کرتا تھا، ان کو گھسیٹ گھسیٹ کر خدا کی حضوری سے لا کر قید کرواتا تھا، تو اس کے اندر تاریکی بھری ہوئی تھی، تاریکی سے معمور تھا، مگر شریعت کا عالم تھا پالوس رسول، تاریکی اس کے اندر بھری پڑی تھی، اور لکھا ہے دمشق کی راہ پر جا رہا تھا، لکھا ہے وہاں پر اس پر ایک نور چمکا، ہاللویا، لکھا ہے منہ کے بل گر گیا، اندھا ہو گیا، منہ کے بل گرا ہے، اور بائبل کے اندر ایمان کی کتاب میں لکھا ہے کہ اس پر نور چمکا، اور نور نے کیا کہا، سن نے کیا کہا، ڈون نے کیا کہا، روشنی نے کیا کہا، نور نے کہا اے سول تو مجھے کیوں ستاتا ہے، کیونکہ اس کے اندر تاریکی تھی، تاریکی نے خود جگہ لی ہوئی تھی، اور خداوند یسوع مسیح جب اس کی زندگی کے اندر آیا، تاریکی بھاگ گئی، تاریکی کیا ہوئی، بھاگ گئی۔ شریعت کی جو کہتے ہیں کہ شریعت کا جو علم تھا اس زندگی کے اندر، اس سے اس کی آنکھیں بند تھی، اور جب یسوع نور بن کر اس کی زندگی کے اندر آیا تاریکی بھاگ گئی، آمین۔ تو پھر وہ خداوند کی خدمت کرنے لگا، اس نے پورے یورپ کے اندر خدا کے کلام کی منادی کی ہے۔ جب نور اس کی زندگی کے اندر چمکا، تاریکی پھر اس کی زندگی کے اندر کبھی آنے نہیں پائی۔ اسی طرح خدا کے بندے داؤد کی زندگی کے اندر بھی ایک دفعہ اس سے غلطی ہوئی، اس نے تاریکی کو بھگایا، معافی مانگی، بحال ہوا، پھر تاریکی اس کی زندگی کے اندر نہیں آئی۔ اور بھائی بہنوں
खुदावंत के कलाम में लिखा है तीर की जाती नहीं, और लिखा है गलील में नूर चमका है। हालेलुया। सुनिए जो मैं बात जुमला करने लगा हूं। खुदावंत के कलाम में लिखा है कि गलील में नूर चमका, और गलील का जो पतरस था बहुत तरीके के अंदर भरा हुआ था, मछेरा था, और गुनाह, इसका मतलब उसकी जिंदगी के अंदर था, उसके ज़हन के अंदर जंग छिड़ी हुई थी कि खुदा का बेटा कैसे दुनिया के अंदर आएगा। वो सोचता था, बेचैन रहता था कि ये किस तरह कुआरी से पैदा होगा। और लिखा है तरीकी ने उसकी जिंदगी के अंदर जगह ली हुई थी, शमौन पतरस। और लिखा है शमौन पतरस के पास वो नूर आया। हालेलुया। उसने आकर कहा, पतरस तू मुझे क्या कहता है? दुनिया मुझे क्या कहती है और तू मुझे क्या कहता है? तो सुनिए, पतरस से सुना भाई। शमौन पतरस ने क्या कहा? जब यीशु मसीह उसकी जिंदगी के अंदर आ गया तो वो कहने लगा तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। हालेलुया। तरीकी भाग गई और नूर उसकी जिंदगी के अंदर चमक उठा, और ये पहला शख्स शहीदों में से दुनिया के अंदर जिसने ये सबसे पहले ये बात कही, उसे कहा तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। आमीन। क्योंकि तरीकी भाग गई और नूर उसकी जिंदगी के अंदर आ गया। लिहाजा भाई बहनों, खुदा का बंदा सुलेमान गज़ल गुज़रात की किताब के अंदर यहां पर लिखा है वो नूर में आफताब है। हालेलुया। वो नूर है। और खुदावंत के कलाम के अंदर लिखा है बलाम नबी था इस्राएल का, और उसने भी एक नबूवत की, करना नहीं चाहता था। अच्छा, खुदा का प्रॉफिट था, नबी था बलाम नबी। और क्या किया उसने? वहां का जो बादशाह था वो इस्राएल को क्या करना चाहता था? कब्जे में लेना चाहता था, मारना चाहता था। और उसने इस्राएल के नबी को ही ले लिया, बलाम नबी को। उससे कहने लगा कि तू बनी इस्राएल पर लानत कर दे, तू लानत करेगा तो बनी इस्राएल खत्म हो जाएगी। ये सच बात है कि नबी जब वो नबूवत करते थे, लानत कर देते थे, तो वो फिनिश हो जाती थी कौमें। और वो बनी इस्राएल पर लानत करने के लिए तैयार हो गया, क्योंकि उसके सामने डिमांड रखी गई। उसके सामने ये डिमांड रखी गई कि मैं तुझे, बादशाह ने कहा मैं तुझे रुतबा दूंगा और तुझे रुपया पैसा दूंगा। वो लालच के अंदर आ गया। अच्छा नबी था, और खुदा के लोगों पर लानत करने के लिए पहाड़ पर जाने लगा। और लिखा है कि जब नबूवत यानी जब वो लानत करने के लिए गया, पहाड़ पर चढ़ा, कपड़ा ओढ़ा और लानत करने लगा, तो खुदा ने उसके वर्डिंग को, अल्फाज को बदल दिया। उसने क्या लानत करने लगा तो क्या कहने लगा? इस्राएल में से एक सितारा निकलेगा और इस्राएल में से एक आशा उठेगा, वो नवाब की रूही को मार मार कर चकनाचूर कर देगा। आमीन। और वो सितारा यहूदा के कबीला में से यीशु मसीह खुदा का बेटा दुनिया के अंदर पैदा हुआ। आइए उसके लिए जोरदार ताली जाए। खुदा ने उसके अल्फाज को बदल दिया। वो तो लानत करने जा रहा था, मगर खुदा ने उसी से नबूवत करवाई। उसने कहा इस्राएल में से, किसी और जगह से नहीं, इस्राएल में से एक सितारा निकलेगा और एक आशा उठेगा। सितारा जो होता है वो भाई अंधेरे के अंदर चमकता है। आमीन। जब तारीकी होती है, अंधेरा होता है, तो सितारे की रोशनी ही आपको नजर आएगी। और ये सितारे की रोशनी से दुनिया के अंदर जो है वो ये जो नबादात उगती है, पौधे निकलते हैं, ये चांद की रोशनी से, जमीन से निकलते हैं। भाई सूरज की रोशनी से नहीं, चांद की रोशनी से निकलते हैं। और यीशु मसीह को भी सितारा क्या कहा गया? आमीन। सितारा कहा गया है और रोशनी देता है, तरीकी में चमका है यीशु मसीह।
اور اس کی روشنی سے زمین سے نباتیں نکلتی ہیں، اور یہ جو سمندروں کے اندر فلڈ آتا ہے، یہ جو اس کی موجیں جوش مارتی ہیں، یہ اس کی روشنی سے ہی، چاند کی روشنی سے، سورج کی روشنی سے۔ تو بھائیو، جو مسافر ہوتے ہیں اس چاند کی روشنی سے ہی، سورج کی روشنی سے ہی سفر کرتے ہیں۔ اور بھائی بہنوں، یسوع مسیح کو چاند بھی کہا گیا ہے۔ آمین۔ مایا اپنے بچوں کو کیا کہتی ہے؟ میرا پیارا چاند ہے۔ ہم سب کہتے ہیں ہمارا پیارا چاند یسوع مسیح ہے۔ آئیے یسوع کے لیے زوردار تالیاں بجائیں۔ ہاللویا! وہ نور میں آفتاب ہے، وہ ہمارا ڈون ہے، وہ صبح ہے، وہ روشنی ہے، تاریکی میں نور چمکا ہے، صبح سے سٹارٹ ہوتی ہے۔ آمین۔ وہ روشن کر دیتا ہے، اس لیے وہ نور ہے، تاریکی میں چمکا ہے، وہ ہمارا ستارہ ہے۔ اور اس نے خداوند کے کلام میں لکھا ہے، میں دنیا کا نور ہوں۔ آمین۔ یسوع مسیح نے یہ کہا ہے اپنی زبان سے۔ دنیا کا کوئی شخص، دنیا کا کوئی نبی، کوئی پروفٹ، اس نے یہ دعویٰ نہیں کیا، اس نے یہ نہیں کہا کہ میں دنیا کا نور ہوں۔ آمین۔ وہ دنیا کے اندر تاریکی کو پھیلا کے گئے ہیں۔ اور اگر موویز کے اندر آپ دیکھیں، جو ڈون ہوتے ہیں وہ تاریکی سے بھرے ہوتے ہیں، ہر قسم کا گناہ، ڈرگز، نشہ کرنے والے لوگ، برے کام کرنے والے ڈون کہلاتے ہیں۔ مگر یہاں یہ وہ ڈون ہے جو نور سے بھرا ہوا ہے، جو تاریکی اس کے اندر ہے ہی نہیں، وہ بلکہ نور ہے، نوروں کا باپ ہے۔ آمین۔ دنیا کے ڈون تو بھائی تاریکی پھیلاتے ہیں، مگر ہمارا جو ڈون ہے یسوع مسیح، اس کے لیے زور سے بولتا ہے، وہ دنیا کے اندر نور ہے، صبح ہے، روشن ہے، ستارہ ہے، چاند ہے، وہ روشنی پھیلاتا ہے۔ آمین۔ اس لیے یسوع مسیح نے یہ کہا، میں دنیا کا نور ہوں، پھر کہا تم دنیا کے نور ہو۔ آمین۔ ہم بھی دنیا کے نور ہیں، جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، مانتے ہیں کہ یسوع مسیح دنیا کے اندر پیدا ہوا ہے، صبح سے ہوتی ہے، وہ ہمارا دن ہے، وہ ہمارا سٹار ہے، ہمارا چاند ہے، وہ ہمارا نور ہے۔ وہ جو لوگ مانتے ہیں وہ بھی نور میں چلتے ہیں۔ اس لیے بائبل میں سنیے آخری بات لکھا ہے، پھر نور کی نور میں آپس میں شراکت ہے۔ آمین۔ نور کی آپس میں بولیے کیا ہے؟ شراکت ہے۔ یسوع مسیح بھی نور ہے، خدا بھی نور ہے، میں اور آپ بھی نور ہے۔ آئیے خداوند کے جلال کے لیے اس طرح ہم سب کی آپس میں شراکت ہے۔ آمین۔ نور کے اندر روشن رہتا ہے۔ اس لیے بھائی بہنوں، ہم بھی یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، ہم بھی نور ہیں۔ ہماری زندگی کے اندر بھی تاریکی کبھی نہ آنے پائے۔ داؤد کی زندگی کے اندر جب تاریکی آئی، اس نے مانا، تاریکی کو بھگایا اور نور کو اپنی زندگی کے اندر آنے دیا۔ اس طرح پالوس رسول جو تھے شریعت کی، جو اس کی آنکھوں پہ اوپر لکھا ہے کہ جھلیاں تھی، وہ لکھا ہے جب نور چمکا تاریکی بھاگ گئی، وہ گر گئی اور وہ یسوع مسیح کی خدمت کرنے لگا، خداوند کے نام کو جلال دینے لگا، نور میں چلنے لگا۔ اس لیے بائبل کے اندر لکھا ہے کہ یسایہ کے صحیفوں میں لکھا ہے کہ اس کی کرنوں میں شفا ہے۔ آمین۔ پریز گاڈ، ہاللویا۔ جاگرے صاحب سنیے، لکھا ہے کہ اس کی کرنوں میں بولیے کیا ہے؟ شفا ہے۔ آمین۔ اور اس کی کرنوں سے تعلیم نکلتی ہے، علم، نالج نکلتا ہے اس کی کرنوں سے، یسوع مسیح کی جو تعلیم سے، آمین، تعلیم سے شفا ملتی ہے، انسان کو علم حاصل ہوتا ہے۔ اس لیے یسوع مسیح کو ورڈ آف گاڈ کہا گیا۔ آمین۔ خدا کا بندہ تو کہتا ہے، تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ آئیے اس روشنی کو ویلکم کہیے زوردار تالیوں میں اور اسے کہیے میری کرسمس اینڈ ہیپی نیو ایئر۔ پریز گاڈ، ہاللویا۔ آئیے اپنے سروں کو خداوند کے سامنے